Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, the topic for today's discussion is perception. वही चैप्टर कंटिन्यू है और इसमें जो टॉपिक्स हैं कंटेंट्स के अंदर सब टॉपिक्स जो हैं वो हैं फर्स्ट वन इज परसेप्शन एंड सेंसेशन, then perceptual selection and perceptual organization, third one is six blind men and the elephant, fourth one is social perception, fifth one is Islamic perspective about perception, and sixth one is barriers to social perception. Dear students, जो फर्स्ट टॉपिक सब टॉपिक है वो है परसेप्शन एंड सेंसेशन। तो पहले जो है मैं सेंसेशन के बारे में आपको बताऊंगा कि सेंसेशन इज द अवेयरनेस दैट जनरेट्स फ्रॉम द स्टिमुलेशन ऑफ ए सेंस ऑर्गन। सेंसेशन सेंस से निकला है, जो हम 5 सेंसेस इस्तेमाल करते हुए इंफॉर्मेशन या नॉलेज जो हासिल करते हैं इन्वायरमेंट से या टारगेट से, वो जो है हमें क्या देता है, हमें एक अवेयरनेस दे देता है जिसे हम सेंसेशन का नाम दे देते हैं। उसी सेंसेस के थ्रू होते हुए हमारी ऑब्जर्वेशन के थ्रू जो हम सेंसेस के थ्रू हासिल करते हैं वो हमें एक अवेयरनेस दे देता है। वही अवेयरनेस, वही इंफॉर्मेशन, वो क्या होता है आगे जा कर के, वही डेटा आगे जा कर के हम उसको परसेप्शन में इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम क्या करते हैं जी, ऑर्गेनाइज करते हैं, उसको इंटरप्रेट करते हैं उसी अवेयरनेस को, और फिर हमारा बिहेवियर जो है शक्ल में सामने आ जाता है या हमें परसेप्शन की शक्ल में सामने आ जाता है। तो सेंसेशन से ही परसेप्शन का ओरिजिनेशन हो जाती है। Perception is the organization interpretation of sensations. These both work together faultlessly to allow us to experience the world through our eyes, nose, tongue, ears and skin. यही सेंसेस के थ्रू ही ओरिजिनेशन हो जाती है हमारी परसेप्शन की, और फिर तब जा कर के जो है हमारा एक माइंड बन जाता है, और फिर वही माइंड इंटरप्रेट करके जो डेटा हमारे सामने आ जाती है उसको ऑर्गेनाइज करके इंटरप्रिटेशन हो जाती है, और फिर बिहेवियर के शक्ल में हमारे सामने आ जाता है। नेक्स्ट सब टॉपिक इज परसेप्चुअल सिलेक्शन। परसेप्चुअल सिलेक्शन जो है इज ड्रिवन बाय इंटरनल एंड एक्सटर्नल फैक्टर्स। इंटरनल फैक्टर्स जो परसीवर के हैं वो हैं पर्सनैलिटी है, मोटिवेशन है परसीवर का, उसका एटीट्यूड है, उसकी लर्निंग है, और फिर एक्सटर्नल फैक्टर्स में साइज, फेमिलियरिटी, रिपीटिशन, ये फैक्टर्स हमारे असरअंदाज हो रहे होते हैं। मसलन कोई चीज़ को जब हम ऑब्जर्व करते हैं तो एक तो हमारा लर्निंग या हमारा माइंड या हमारा इंटरनल फैक्टर्स उसके बारे में क्या है। जिस तरह हमने कहा था कि कॉलेज आते हुए बहुत सारे स्टूडेंट्स बहुत सारे बिल बोर्ड्स देख लेते हैं, लेकिन कुछ उनके जहन में रह जाते हैं। वो क्यों रह जाते हैं? ज़ाहिर है उसमें एक बिल बोर्ड की हमने मिसाल भी दी थी कि एक बिल बोर्ड उसमें इस तरह है कि उसका उस स्टूडेंट्स के एजुकेशन से रिलेटेड है, इंटरेस्ट उसका उसमें शामिल है, तो वो उस स्टूडेंट का जो इंटरनल जो फैक्टर है, मसलन उसका इंटरेस्ट या उसके स्टडीज से रिलेटेड है, तो उसका इंटरेस्ट डेवलप हो जाता है। तो ये यहाँ पे ये जो स्टूडेंट है वो चूज़ ही हो जाता है, वो चूज़ कर लेता है वो वाला जो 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 एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में जो स्टिमुलाई का रोल अदा कर रहा है। और दूसरा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में साइज, फेमिलियरिटी जो है उसके साथ परसीवर के साथ जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में कोई चीज़ है वो फेमिलियर है, वो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में कोई स्टिमुलाई वो बार बार रिपीटिशन उसकी हो रही है या साइज में बहुत बड़ा है, उसका असर उस परसीवर पे होता है। तो यहाँ पे फिर जो है उनकी सिलेक्शन इन बेसिस पे होती है, इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स की बेसिस पे उनकी जो परसीवर जो है उनको सिलेक्ट करता है, चूज़ करता है सब्जेक्टिवली, और फिर जो है उनको लेके अपने माइंड में लेके जाता है वो डेटा को अपनी सेंसेस के थ्रू। तो नेक्स्ट स्टेप है परसेप्चुअल ऑर्गेनाइजेशन। इट इंक्लूड्स फैक्टर्स दैट इन्फ्लुएंस हाउ अ पर्सन कनेक्ट्स परसेप्शंस इनटू होल और पैटर्न्स। अभी यहाँ पे जो है उसको एक पूरे एक
कंप्लीट शक्ल उसको दी जाती है, या जो डेटा आया हुआ होता है उसको ग्रुपिंग की जाती है ऑर्गेनाइजेशन मुख्तलिफ ग्रुप्स में। मसलन कुछ एक सेम किस्म की चीज़ें हैं वो एक अलग ग्रुपिंग में रखी जाती है, और यूनिक किस्म की चीज़ें फिर अलग उनकी ग्रुपिंग की जाती है। फिर इसी तरह उनकी इंटरप्रिटेशन जो हो जाती है, वो बिहेवियर हमारे सामने आ जाता है। जो नेक्स्ट यहाँ पे जो आप देख रहे हैं, ये 6 ब्लाइंड मैन एंड द एलिफेंट का एक स्टोरी है। यहाँ पे जो है परसेप्शन को समझने के लिए यहाँ पे ये दिया गया है कि 6 ब्लाइंड मैन थे, अंधे हैं, और वो एक हाथी को देखने चले जाते हैं। जा कर के हर एक जो है बंदा जहाँ भी उसका हाथ टच कर जाता है, वो उसको अपने अंदाजे के मुताबिक, अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक उसको वो इंटरप्रेट करता है। देखिए यहाँ पे एक जो है बंदे ने उसका दुम पकड़ा हुआ है, दूसरे ने उसके पेट पे हाथ फेर रहा है, तीसरा उसका टांग पकड़ा हुआ है, चौथा जो है उसके कान के साथ हाथ लगाया हुआ है, नेक्स्ट जो है उसका वो सुन पकड़ा हुआ है, और नेक्स्ट जो है उसका बाहर के जो दांत है उसको पकड़ा हुआ है। अभी जो है देखो यहाँ पे जो है जो एक बंदा है जो उसका जो है टेल जो पकड़ा हुआ है, दुम पकड़ा हुआ है, वो उसको इंटरप्रेट कर रहा है। वो कह रहा है कि ये तो एक रस्सी है, हाथी तो एक रस्सी है, बाकी जो तो नजर नहीं आ रहा। अब इसके अंदर जहन में वो रस्सी वाली वो है लचक, और उसमें है वो दुम जो उस तरह नजर आ रहा है। अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक सेंसेस के थ्रू ये उसको इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है कि ये एक रस्सी की तरह, अभी रस्सी उसके जहन में वाली बात होगी, तो वो जो है उसको उसके साथ सिमिलरिटी के वजह से अपने जहन में वो ऑर्गेनाइज कर रहा है। तो नेक्स्ट बंदा उसके हाथ पेट के साथ हाथ लगा रहा है, तो उसको एक दीवार जिस तरह नजर आ रहा है, उसको वो इंटरप्रेट करेगा तो दीवार है। नेक्स्ट उसको टांग के साथ हाथ लगाता है, वो कहता है दरख्त का तन्ना है। तो नेक्स्ट उसको जो कान को हिला रहा है, तो उसको वो लग रहा है कि अरे तो पंखा है, और जो है वो सूंड वाला कहता है ये तो सांप है। वो जो इस तरह हरकत कर रहा है, जो उसको हिला रहा होता है, हाथ हिला रही होती है, तो हाथी तो उसको वो सांप नजर आ रहा होता है। और नेक्स्ट बंदा जो है वो कहता है कि ये जो बाहर वाले दांत थे, ये तो एक वो जो नहीं कहते हथियार के में संगीन जो इस्तेमाल होते हैं, या स्पीयर जिसे कहते हैं, वो चीज़ है, वो एक हथियार है। तो ये यहाँ पे हर बंदा अपने अपने अंदाजे, अपने अपने अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक उस हाथी को अपने हवाले से इंटरप्रेट कर रहा है, और इस तरह उसका बिहेवियर सामने आता है। तो इसको जो हम कहते हैं कि परसेप्शन। तो जब तक कोई एक बंदा ना आ जाए, वो ये ना बता दे कि यार ये इस तरह नहीं है, ये कंप्लीट एक हाथी इस तरह होता है, ये होता है, फिर उनको वो जो है वो रियलिटी का पता चल जाता है। अब आते हैं जी नेक्स्ट सोशल परसेप्शन की तरफ। Social perception means interpreting information about another person, or it refers to the processes through which we use available information to form impressions of other people to assess what they are like. Dear students, social perception का मतलब ये है कि making judgments about other people. दूसरों के लोगों के मुतालिक अपनी राय बनाना, इसको जो है हम क्या कहते हैं जी, सोशल परसेप्शन कहा जाता है। परसेप्शन जनरली हमने बात की, और यहाँ पे जब सोशल वाली बात आ जाए तो इट इज जस्ट रिलेटेड टू दी ह्यूमन बीइंग्स, उनके बारे में जो है वो हम इस तरह राय कायम करना। तो यहाँ पे जो है अभी आगे हम इसको पढ़ लेते हैं, इस्लामिक पर्सपेक्टिव अबाउट परसेप्शन। इस्लाम इसके हवाले से क्या कहता है परसेप्शन के हवाले से। यहाँ पे मैं एक वाक़या रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मैं बयान करना चाहूँगा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन ग़ालिबन मस्जिद नबवी में एतिकाफ़ में तशरीफ़ फरमा थे। तो उनकी एक ज़ौजे मुतहरा कोई किसी काम से या कोई खुराक लेके वहाँ पे आई, और रसूल से मुलाकात कर रही थी कि इतने में दो बंदों का गुज़र हुआ उस मस्जिद के करीब से। तो उन्होंने देख लिया, तो रसूल ने ज़ौज मुतहरा को फारिग करने के बाद वहाँ से उनको, जब वो चली गई, तो रसूल ने जो लोग अभी वहाँ से गुज़रे थे उनको बुलवाया, उनको ये समझाने की कोशिश की कि ये जो खातून यहाँ पे आई थी, ये मेरी ज़ौज मुतहरा थी, इस काम के हवाले से मैं यहाँ पे आई थी। तो उन लोगों ने कहा कि रसूल पाक आप सादिक व अमीन हैं,
ہم کیسے آپ پہ شک کر سکتے ہیں اس کے حوالے سے؟ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نہیں، ایک تو میں اپنی جو میری تھی میرے آپ کے بارے میں کیا سوچا ہوگا اس کو کلیئر کر دیا، اور دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو کہ وہ ذہن میں کوئی شک نہ گزر جائے، تو وہ ان کو کلیئر کرنا تھا۔ تو یہاں پہ جو ہے کیا تھا کہ وہ تاثر، جو کوئی حالت تاثر نہ لے لیں، اس کو کلیئر کر دیا گیا۔ تو ایسا نہ ہو کہ وہ پرسیپشن کی صورت اختیار کر جائے۔ تو یہاں پہ جو ہے جو اصل چیز تھی اس ریالٹی کو سامنے لانے کی کوشش کی گئی۔ تو یہاں سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ پرسیپشن سے ہمیں اپنے آپ کو کس طرح بچے جا سکتے ہیں، اور اگر کوئی ویک بات، کوئی مبہم کوئی چیز ہے تو اس کو کلیئر کیا جائے، تاکہ جو ہے ایسے غلط کوئی تاثر کسی کے بارے میں قائم نہ کر سکے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مثال ہمارے سامنے یہ موجود ہے۔ نیکسٹ جو ہے وہ ہے ٹاپک بیریئرز ٹو سوشل پرسیپشن۔ سوشل پرسیپشن کی کیا کیا بیریئرز ہیں، یا کیا کن کن شکلوں میں وہ سوشل پرسیپشن موجود ہے یا آؤٹ لک موجود ہے ہمارے سوسائٹی کے اندر۔ اس میں سے ایک ہے اسٹیریوٹائپنگ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، اسٹیریوٹائپنگ ایک ایسا آؤٹ لک ہے، ایک ایسا مسپرسیپشن ہے کہ جس میں ہم کسی کو بلانگنگنیس کی وجہ سے اس کو ہم ایک یہ رائے قائم دے دیتے ہیں کہ یہ بھی جو ہے مثلاً ایک ڈاکٹر، مثلاً ایک بندہ ہے وہ ڈاکٹروں کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، تو اس کے بارے میں یہ رائے قائم کر لینا کہ یہ بھی ڈاکٹر ہے، ڈاکٹروں کے ساتھ گروپنگ میں بیٹھتا ہے یا ان کے ساتھ ان کی بلانگنگنیس ہے۔ اس کو اسٹیریوٹائپنگ آؤٹ لک، اسٹیریوٹائپنگ پرسیپشن کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ بلانگنگنیس کی بات ہے۔ دوسرا ہے جو مسپرسیپشن ہے وہ ہے ہیلو ایفیکٹ۔ ہیلو ایفیکٹ کا مطلب یہ ہے کہ کسی کو اس کے کوئی ایک ایسی خصوصیات، فیچرز یا کریکٹرسٹک کی بنیاد پہ اس کے بارے میں رائے قائم کر لینا کہ یہ بندہ اس طرح ہے۔ مثلا بندہ بیٹھتا ہے پورا دن پڑھتا رہتا ہے، تو ہم کہتے ہیں یہ تو بڑا قابل ہے، تو پڑھتا رہتا ہے۔ ضروری ہے کہ وہ کام کی چیزیں پڑھے، وہ کوئی فضول چیزیں پڑھ لے۔ یا کوئی بندہ بڑا نمازی ہے، بڑا نماز پڑھتا رہتا ہے، ہم کہتے ہیں او یہ تو بس ایماندار ہے، یہ اس کو وہ ہے۔ تو ضروری ہے کہ وہ ایماندار ہو سکتا ہے، جو صحیح نماز پڑھے تو ایماندار ہو سکتا ہے۔ یا جو ہے اسی طرح ہم جو ہے کسی کے کوئی ایک فیچرز کی وجہ سے اس کے بارے میں رائے قائم کر لیتے ہیں۔ نیکسٹ جو امپریشن، جو سوشل پرسیپشن بیریئر ہے وہ ہے فرسٹ امپریشن ایرر۔ جس طرح کہتے ہیں فرسٹ امپریشن از دا لاسٹ امپریشن، عام ہماری روزمرہ کے اس میں بولا جاتا ہے، بول چال میں بولا جاتا ہے کہ بندہ اب کہیں چلا جائے، وہ اس کا زبردست پہلا اس کی امپریشن صحیح ہو، اور صحیح ڈریسنگ والا اور صحیح طریقے سے وہ ہو، تو کہتے ہیں بس یہ تو بڑا بندہ، قابل بندہ ہے۔ مثلا کوئی بندہ مینیجر یا لیڈر آرگنائزیشن کے لیے ریکروٹمنٹ کر رہا ہے، تو کینڈیڈیٹ اس طرح آ جاتا ہے کہ بڑا سوٹڈ بوٹڈ ہے اور بڑا انگلش بول رہا ہے، یہ وہ، تو اس کو پہلی اس کو نظر میں جو ہے وہ سمجھتے ہیں بس یہ تو بڑا قابل ہے، بس یہ اب اس کو وہ اس نے ڈیٹیل میں تو اسٹڈی نہیں کیا، انویسٹیگیٹ نہیں کیا ہے، تو پہلی امپریشن سے اس کو سمجھنے لگے کہ بس یہ اس طرح ہے۔ تو یہ بھی ایک جو ہے مسپرسیپشن ہے، یہ بھی ایک بیریئر ہے ریئلٹی تک پہنچنے میں۔ نیکسٹ جو ہے وہ ہے پرسیپچول سلیکشن۔ جس طرح سے پہلے بھی بات ہو گئی کہ ہر بندہ جو ہے، ہر انڈیویجول وہ اپنے ایکسپیرینسز، انٹرسٹ، ایٹیٹیوڈ کے بیس پہ وہ سلیکشن کرتا ہے، چوزنگ کرتا رہتا ہے۔ اس کے انٹرنل فیکٹرز اور پھر ایکسٹرنل فیکٹرز جو ہے وہ اس پہ اثر انداز ہوتے ہیں اس کا ایک پرسیپشن ڈیولپ کرنے میں۔ یہ بھی ایک بیریئر ہے ریئلٹی تک پہنچنے میں۔ کنٹراسٹ ایفیکٹ۔ کنٹراسٹ ایفیکٹ کا مطلب یہ ہے کہ ایک بندہ جو ہے لیڈر یا مینیجر، وہ قابل اور ایوریج کی بنیاد پہ جو ہے وہ دیکھتا ہے۔ وہ ریکروٹ کوئی مینیجر کر رہا ہے اپنے آرگنائزیشن کے لیے، اس کے پاس قابل لوگ بھی آتے ہیں، ایوریج آتے ہیں، کوئی ان میں سے کوئی قابل آ جاتا ہے ان کے درمیان، تو بس یہ تو قابل، بس کو لے لیتے ہیں، حالانکہ وہ بھی اسٹینڈرڈ کے مطابق نہیں ہوگا، لیکن ان لوگوں سے تھوڑا سا اچھا ہے، تو اس کو کنٹراسٹ ایفیکٹ کہا جاتا ہے۔ یہ بھی جو ہے مسپرسیپشن ہے ریئلٹی تک پہنچنے میں۔ نیکسٹ ہے پروجیکشن۔
پروجیکشن کا مطلب یہ ہے کہ مینیجر یا لیڈر اپنی جو ٹریڈس ہیں اس کی بنیاد پہ دوسروں کو جج کرتا ہے کہ اس کے اندر جو ایک خوبی ہے، وہ ایک کوئی کینڈیڈیٹ آتا ہے اس کے پاس جو خوبی جب نظر آتا ہے کہ وہ ویل اینڈ گڈ، بس یہ تو ہوئی نا بات، بس یہ ہے، بس یہ ٹھیک ہے، یہ بڑا وہ قابل ہے یا اس طرح ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں کیا ہیں، یہ مسپرسیپشنس ہیں، یہ بیریئرس ہیں، اور یہ ہمیں ریالٹی تک پہنچنے میں روک لیتے ہیں۔ تو ایسے سچویشن میں کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو ہمیں ریش ججمنٹ نہیں کرنا چاہیے۔ کوئی چیز دیکھ لیا، بس ہم نے اپنا فیصلہ کر لیا کہ یہ اس طرح ہے، اور ہمیں بڑے انویسٹیگیشن کے ساتھ، بڑے انکوائری کے ساتھ، اس کے ساتھ جو ہے رائے قائم کر لینا چاہیے، اس کے بارے میں اوپینین بنانی چاہیے۔ اس کے لیے جو ہے ہمیں انویسٹیگیشن ہو، ریسرچ وہ ہمارا اپروچ ہو، تو پھر ہمارا جو اوپینین ہوگا یا ہمارا جو رائے ہوگا وہ حقیقت پہ مبنی ہوگا۔ ادروائز جو ہے ہماری مسپرسیپشنس ہوں گے، ہم ریئلٹی سے بہت دور ہوں گے۔ جب ریئلٹی سے بہت دور ہو جائیں گے تو بہت سارے مسائل، مس انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہوں گے، نہ صرف آرگنائزیشن، فارمل آرگنائزیشن کے اندر، بلکہ انفارمل آرگنائزیشن میں بھی، عام حالات میں بھی، سوسائٹی کے اندر، جس کی وجہ سے جو ہے ہمارے سوشل انٹریکشن میں مسائل پیدا ہوں گے، اور کنفلکٹس ہوں گے، اختلافات جنم لیں گے، دوریاں ہوں گی، اور جو ہے ہم اپنے مقاصد کو اس طریقے سے اسی طریقے سے ہمیں انڈرسٹینڈ کرنا